वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं इंटरनेट की बंदिश के हवाले से, क्योंकि इंटरनेट सर्विसेज में बेहतरी से आईटी इंडस्ट्री की भी फिर से बहाली की उम्मीदें हमें नज़र आ रही हैं। चंद महीने से जारी इंटरनेट की बंदिश और सुस्त रफ्तारी से आपको पता है कि मसाइल हुए हैं बहुत सारे, और सैकड़ों फ्रीलांसर्स जो हैं वो बैरून मुल्क चले गए हैं इस वजह से कि यहाँ पर उनका काम नहीं चल पा रहा है। हज़ारों अफराद के जो प्रोजेक्ट्स हैं या कंपनियां हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ इंटरनेट की बंदिश की वजह से या सुस्त रवि की वजह से मुतासर हुई हैं। मगर अब इंटरनेट की बेहतरी आईटी से वाबस्ता अफराद के लिए एक मुस्बत कह लें कि रास्ता भी है, और आईटी इंडस्ट्री को सहूलियात देकर हुकूमत अरबों रुपए जो है उसका रेवेन्यू भी कमा सकती है। तो फ्रीलांसर्स जो है वो बंद कमरों में बैठकर किस तरह माहाना कई लाख रुपए कमा सकते हैं। आईटी की फील्ड में हम अब भी भारतीय इजारादारी ख़त्म कर सकते हैं अगर हम अच्छे तरीके से प्लानिंग के साथ चले, कि अगर हमने इसको बूस्ट करना है। तो इस पर आज हम बात करेंगे। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ दो मेहमान जो है वो स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। आज़िम मलिक साहब आईटी एक्सपर्ट हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है, और उसके साथ साथ काशिफ साहब है, वो भी आईटी एक्सपर्ट है, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। काशिफ आपको भी वेलकम कहते हैं, और आज़िम साहब आपको भी वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। आज़िम साहब, आप ही से स्टार्ट करना चाहूँगी। आईटी इंडस्ट्री की जो सूरत हाल है किसी से भी ढकी छुपी नहीं है, हमसे भी, एक आम शख्स को भी पता है कि आजकल के जो मईशत के मामलात चल रहे हैं, और उसका सबसे जो बड़ा कह लें कि इंटरनेट की बंदिश और सुस्त रवि का शिकार हुआ है, और हमारी आईटी इंडस्ट्री कहीं ना कहीं तबाह हुई है। तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगे कि क्या सोल्यूशंस हैं हमारे पास, हम इसको किस तरह दोबारा से इसका रिवाइवल कर सकते हैं इसको? जी बहुत शुक्रिया अमनी भाई। असल में तो जो नुकसान हो चुका है उसकी भरपाई अभी नहीं हो सकती, वो इतना ज़्यादा है कि मैं समझता हूँ हमारे नौजवानों ने, पाकिस्तानी यूथ ने दुनिया भर में जो फ्रीलांसिंग में चौथी बड़ी कम्युनिटी का आज़ाद हासिल किया था, जिसका क्रेडिट उन्हें खुद ही जाता है। कि उन्होंने कोरोना के दिनों में खुद ही सीखा, खुद से अपना रास्ता तलाश किया। तो बजाय उन्हें हम सपोर्ट देने के, हमने नेट की बंदिश से उनका जो सफ़र है उसमें मुश्किलात हमने खड़ी की, और अल्लाह करे कि जिस तरह अभी अच्छा हुआ है इस तरह अच्छा रहे और उनको मैसर रहे ये सहूलत। क्योंकि दुनिया भर में ये साबित हो गया है कि अभी इंटरनेट के बगैर या टेक्नोलॉजी के बगैर कोई चीज़ तरक्की नहीं कर सकती। तो हम भी लाहौर में एक फ्यूचर फेस्ट के नाम से इवेंट कराते हैं, दुनिया की पाकिस्तान की सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस होती है, वो कल से होने जा रही है एक्सपो सेंटर में 24, 25, 26। पिछले साल 3 लाख लोगों ने अटेंड की थी, नौजवानों ने। अच्छा, वो 3 लाख नौजवान इसी उम्मीद से आए थे कि दुनिया भर से इन्वेस्टर आ रहे हैं, हम उन्हें मिलेंगे, हमें बिजनेस मिलेगा। लेकिन बिजनेस तभी मिल सकता है अगर इंटरनेट स्टेबल हो। ठीक है। अच्छा, लोग कहते हैं कि आपके जो नौजवान सलाहियत में ये इंडिया और बांग्लादेश किसी से भी कम नहीं है, लेकिन आप क्या इंटरनेट नहीं आता, उन्हें काम देते हैं तो टाइम पे वो हमें करके नहीं पहुंचा पाते, जिनमें उनका ज़ाती कोई कसूर नहीं होता। तो ये बड़ा अहम आपने नुक्ता उठाया है, आपके टीवी ने भी, आपका शुक्रिया कि इसकी ज़रूरत थी आवाज़ उठाने की, कि कुछ भी हो आईटी के हवाले से तो मुल्क में एमरजेंसी नाफज हो जानी चाहिए। कि लोगों को शार्ट कोर्सेज सिखाए जाएँ, और जब शार्ट कोर्सेज सीखेंगे मुल्क में रेवेन्यू आएगा। तो एक ही तरीका है कि 3.5 बिलियन डॉलर की जो एक्सपोर्ट आईटी की, उसको डबल इसी तरह हम कर सकते हैं कि हमारा इंटरनेट स्टेबल हो। अगर ये नहीं होगा तो वो तो पहले से भी नीचे गई है बहुत ज़्यादा। तो अभी अगर स्टैटिस्टिक्स की बात की जाए आज़म साहब, तो लगभग कितना नुकसान हमारा आईटी इंडस्ट्री का हुआ है अगर ये अभी रिसेंटली बात की जाए तो? अच्छा, मैं अगर रफली कहूँ ना जी दादा, तो मुझे लगता है कि जितने लोगों को मैं मिल रहा होता हूँ, मुझे तो लगता है कि आधे लोग मुतासर हुए इससे ना, क्योंकि वो कह रहे हैं हम टाइम नहीं दे पाए, तो उन्होंने कोई इंडियन कंपनी से रब्ता कर लिया, कोई बांग्लादेश से काम करवा रहे हैं, बल्कि फाइवर जैसे बड़े प्लेटफॉर्म पे उन्होंने लिख दिया कि पाकिस्तानी नौजवानों से आप काम ना करवाएं क्योंकि टाइम पे डिलीवर नहीं हो रहा। प्रॉब्लम है। तो ये बहुत बुरी एक रेपुटेशन है जो कि हमें इस वजह से मिली, वरना तो हमारे नौजवानों की पूरी दुनिया तारीफ कर रही होती है। मैं अभी सऊदीया गया था, तो सऊदी कंपनीज पाकिस्तानी नौजवानों की सलाहियतों के मोतरफ है। अच्छा। लेकिन उनका भी कहना था कि उनका बच्चों का काम बहुत अच्छा है, सलाहियत बहुत है, लेकिन वहाँ पे इंटरनेट उस तरह से नहीं होता जिस तरह बाकी मुल्क में मिलता है। और इनडायरेक्टली हालांकि उनकी भी इसमें कोई कह लें कि गलती नहीं है कि इंटरनेट हुकूमत की तरफ से या बाकी मामलात की तरफ से सुस्त रवि का शिकार होता है, और हमारी जो नौजवान नस्ल है उसको भुगतना पड़ रहा होता है कि उनकी प्रोजेक्ट्स चले जाते हैं। बहुत सी कंपनीज़ हैं जो उन्होंने इंडिविजुअली स्टार्ट की हुई एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ गए हैं, और वो उनको नुकसान पहुँच रहा है। तो काशिफ साहब, आप क्या कहेंगे कि किस तरह हमारे पास कोई इकनॉमिक रिवाइवल प्लान है कि हम इसको दोबारा से इन तमाम तर चीज़ों को कह लें कि बैक पे लेके जा सके, और जितना नुकसान हुआ है उसकी भरपाई कर सके, कि ये अब जो हो गया वो हो गया, उसको छोड़ के अब आगे निकलना चाहिए हमें? देखिए मुनीबा, बात ये है कि अब
कैसे आप बैक पे तो नहीं जा सकते ना, हमें तो कोई टाइम मशीन चाहिए। नहीं तो इतने लोग हमारा मतलब अपना मुल्क छोड़ के चले गए हैं कि यहाँ पे काम नहीं है, अब हम बाहर जाके काम कर सकते हैं, तो ये भी तो प्रॉब्लम है ना। लास्ट टाइम जब ये इंटरनेट में मसले आए हैं बहुत हैवी लेवल पे जी, तो मेरे एक दोस्त था, ऑन दी स्पॉट बैठे हुए उसने अपने उसको कहा एजेंट को मेरी टिकट बुक करो, अच्छा, आई एम गोइंग टू लीव पाकिस्तान। और मैं वहीं पे था, मैंने कहा क्या कर रहे हैं, कहते यार मेरा दुबई का ऑफिस था बट अब मैं उसको प्रॉपर तरीके से ऑर्गेनाइज करूंगा। सही। ऑफिस एग्जिस्ट करता था, ठीक है। माइंड बना लिया उसने कि मैंने वहाँ जाना है। इसका क्या मतलब है, आप समझते हैं कि जितनी इंटरनेट पे और ई कॉमर्स के ऊपर मसाइल हैं हमारे, और टैक्सेस हैं, हिडन भी हैं, और सामने मतलब कुछ ऐसे, अब उस चीज़ में आपका पैसा आपके मुल्क में आएगा, रेमिटेंस कभी भी आएगी, नहीं, कभी वो भी वही नहीं आएगा। पैसा दुबई में रखेंगे। हाँ जी, तो ऐसे ही है, काम true। पाकिस्तानी टैलेंट कर रहा, टैलेंट दुबई चला गया या बाहर चला गया, बाहर जाकर उन्हीं के बैंक में पैसा रखा, आपके मुल्क में कुछ नहीं। हम बातें करते हैं $25 बिलियन का हदफ, दिस इज ट्रू। $25 बिलियन का हदफ कैसे पूरा होगा कि जब आपके पास इंटरनेट की बंदिशें, अब फिर आ रहे हैं मसले, अब देखें व्हाट्सएप पे भी मसले आए, मैंने परसों तरसों ऑब्जर्व किया है। जी जी, व्हाट्सएप पे भी प्रॉब्लम आ रही है। व्हाट्सएप एक बहुत बड़ा जरिया है आपका कम्युनिकेशंस का, फाइबर तो बाद में आता है ना। तो जैसे आदम साहब ने कहा है कि उन्होंने जी लिख के लगा दिया है तो आहिस्ता आहिस्ता सब चले जाएंगे। अच्छा, तो आपकी मुल्क में आईटी प्रमोट नहीं होगी, वो डीमोट होगी, जस्ट बिकॉज ऑफ द रूट कॉज के आपका नेट ऐसे ही हमारे लिए इस वक्त इम्पोर्टेंट हो गया है जैसे हम सुबह सुबह घर से नाश्ता करके तैयार होके निकलते हैं। तो अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है तो आप समझ लें आप हालांकि स्टोन एज में चले गए बाकी हैं। दुनिया में तो ये मामलात होते हैं कि उनको जहाँ पता चल जाता है कि हमारा ये एक सेक्टर है, इसकी वजह से हमारी मईशत का पहिया चल रहा है, या वो हमें इक्विप्ड कर सकता है, तो उसको मजीद फैसिलिटेट करने की कोशिश की जाती है। यहाँ पर हमारे मामलात ये हैं कि जहाँ पे पता चलता है कि अच्छा ये एक सेक्टर है जो कि इक्विप्ड हो रहा है या तरक्की की राह पर गामजन हो सकता है, उसी को आप जो है ना वो डिमोटिवेट करना शुरू कर देते हैं, तबाह करना शुरू कर देते हैं। देखें, अब मैं आपको बताऊं कि इस वक्त हमारे पास मुल्क में रेमिटेंस लाने के बहुत सारे जरिए आप कर सकते हैं। ये आपकी दुनिया अब कहती है कि हम तीसरे से चौथे नंबर पे आते हैं, हमारा टैलेंटेड रिसोर्सेज तो पैदा करने हैं ना, आपने ज़राए पैदा करने हैं। अब इस वक्त इतना टैलेंट है हमारे मुल्क में और इतने वेज हैं कि आप मतलब जिस तरह अब मैंने बताया, इन्होंने बताया कि फ्यूचर फेस्ट हो रहा है, ये बहुत बड़ा फेस्टिवल है, 300 आपके गोरे आ रहे हैं आपके मुल्क में, रेमिटेंस आएगी, डॉलर आने के लिए तैयार है। सही। आप मतलब गवर्नमेंट मिलके ये काम करे ना, ये प्राइवेट सेक्टर क्यों कर रहा है? ये तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी थी कि प्रमोट करे। अब गवर्नमेंट क्या करेगी कि अगर वो आपको एक्सपो सेंटर भी देती है, पैसे पूरे लेगी। अच्छा, मतलब आप देखें कि प्रमोशन कितनी हो रही है। आप एक चीज को मैकेनिज्म को करें तो सिर्फ इंटरनेट मसला नहीं है, पॉलिसी मैटर भी है। अच्छा, कि अगर पॉलिसी आप अच्छी बना लें तो इस तरह के फेस्टिवल जो हो रहे हैं ये और होने चाहिए, गवर्नमेंट लेवल पे होने चाहिए, पूरी सपोर्ट होनी चाहिए। तो अगर फर्ज करें कि आज इस फ्यूचर फेस्ट को गवर्नमेंट सपोर्ट कर देती है, आपको मैं दावे से कह सकता हूँ कि ये कहाँ से कहाँ रेवेन्यू आपका जाता है मुल्क का। और उस जगह पर जहाँ पे सॉफ्टवेयर का इतना काम होना है, ई कॉमर्स का इतना काम होना है, तो फायदा तो मेरे मुल्क का ही होना है ना। तो अगर इंडिया ये काम कर रहा है तो और एक कंपनी बैठ के वो ये सिस्टम बना रही है और आपको एक फेस्टिवल दे रही है, तो ऐसे और फेस्टिवल्स आने चाहिए जिससे कि अल्टीमेटली आपके मुल्क की जो जीडीपी है, मुनीबा कहाँ से कहाँ पहुँच सकती है। लेकिन अल्टीमेटली हमें सीरियस एटीट्यूड चाहिए। हम नेट ही नहीं चला पा रहे तो क्या होना है? अब हम काम कहाँ से करेंगे? अब ये होता है, यकीन करें कि वो जो फॉरेनर्स आ रहे हैं और सऊदीज़ भी आएंगे, अब उनको मुझे लगता है कि क्या हम जवाब देंगे कि अगर ये सवाल उठ जाता है कि भाई आपने इतना बड़ा फेस्टिवल लुक करवा लिया, फलाना भी हो गया, वो भी हो गया, वो भी हो गया, तो अब आपके मुल्क में इंटरनेट है? जवाब क्या है हमारे पास? आपके पास क्या जवाब है? हम लोग करेंगे क्या? हमें पता ही नहीं है ना, हम प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहे हैं कि अगले लम्हे इंटरनेट होगा कि नहीं होगा, हमें पता ही नहीं है ना। यही तो मसला है कि अगला मिनट बंद ही ना हो जाए, जो शार्क्स हैं हमारी तारी ना खा रहे हमारे इंटरनेट की। फिर बात ये, फिर जवाब ये दिया जाता है, मैं बुलाता हूँ बाहर से बंदे हमारे मुल्क में, इंट्रोड्यूस करवाता हूँ, हमें डर लगा रहेगा, यकीन करें कि अगर वो हमारे नेट को यूज करें, वो कहेंगे भाई आप कहते हैं मुल्क में आके हम आपके इन्वेस्टमेंट करें, आपके मुल्क का तो नेट ही नहीं चल रहा, हमें प्रॉब्लम्स आ रही हैं। वहाँ क्या जवाब आपके पास और हमारे पास? लेकिन ये जिस तरह आप बता रहे थे कि ये फेस्टिव आ रहा है, फ्यूचर फेस्ट है जिसको करा रहे हैं, उससे जो हमारी नौजवान नस्ल है, या बिल्कुल जो लाहौर में रहने वाले जो IT एक्सपर्ट्स हैं या जो बच्चे हैं जो कि फ्रीलांसिंग करना चाह रहे हैं,
ان کے لیے اس میں کیا کیا بینیفٹس ہوں گے, وہ کیا حاصل کر سکتے ہیں اس فیوچر فیسٹ جی سے؟ بہت اچھا ابھی آپ نے سوال کیا کہ یہ ہمارا چوتھا فیوچر فیسٹ ہونے جا رہا ہے. لاسٹ ایئر جو جنوری میں ہوا تھا اس میں 3 لاکھ لوگ آئے تھے نوجوان, اچھا, اور ان کے لیے فری کلاسز تھیں, راؤنڈ ٹیبلز ہو رہی تھی, مین ہال میں کانفرنس ہو رہی تھی, اوکے, اور دنیا بھر سے انویسٹر آئے ہوئے ہیں. ابھی کل شروع ہونے جا رہا ہے 24 25 26. سارے نوجوانوں سے میں کہوں گا کہ ضرور آئیں. اچھا یہ بتانا پڑے گا کہ ایکسپوز کتنے ضروری ہیں کسی بھی ملک میں کاروباری سرگرمی کو جنریٹ کرنے کے لیے. اچھا چائنا کو پتہ ہے تو اسی لیے دنیا کی سب سے بڑی ایکسپو چائنا میں ہوتی ہے. ایگزیکٹلی ٹرو. تو میں تو چاہتا ہوں کہ ہر شہر میں ایکسپو ہونی چاہیے, صحیح, آئی ٹی کی خاص طور پہ, تاکہ دنیا سے لوگ آئے. اب جو بھی انویسٹر پاکستان میں آئے ہوئے ہیں, ابھی صبح ہی ایک نارویجن کمپنی آئی ہے, اچھا, تو وہ یہ سوچ کے آئے ہیں کہ ہمارے پاس بزنس ہے, ان کے پاس سکل ہے. اوکے, تو جو سکلڈ یوتھ ہمارے پاس ہے, دنیا کی بڑی تعداد ہمارے پاس ہے, اس سے ہی ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں نا. تو سب نوجوان وہاں آتے ہیں, ایک دوسرے سے ملتے ہیں. اس دفعہ پہلی دفعہ ہم نے چھوٹے کاروباروں کو بھی فزیکل سٹال لگائے اچھا, کہ اگر 3 لاکھ نوجوان یا 3 لاکھ لوگ آ رہا ہے فٹ فال, تو وہ چھوٹے کاروباروں کو سٹارٹ اپس کو بھی فائدہ دے. جتنے بھی ٹیک سٹارٹ اپس ہیں ان کے لیے ہم نے فری اسپیس رکھی ہے کہ وہ شو کیس کر رہے ہیں اپنی اپنی صلاحیت, اپنے پروجیکٹس, اور جو بھی انٹرنیشنل انویسٹر آ رہے ہیں وہ, اور یہاں کی کمپنی آ رہی ہیں, وہ انہیں دیکھتے ہیں. لاسٹ ایئر ایک تجربہ کیا آزاد چائے والے نے ہمارے ایونٹ پہ, فیوچر ویسٹ پہ, اچھا, اس نے کہا 50 وائٹ شرٹس مجھے منگا دیں, صحیح, اور اس نے کہا کہ جو میرے سائنوں سے شرٹ لینا چاہتا ہے بچہ آ جائے, 500 روپے کی شرٹ ہے. تو لائنیں لگ گئیں. اس نے کہا ایک شرط ہے جس کو وائٹ شرٹ پہناؤں گا اوپر لکھوں گا کہ تم کیا چاہتے ہو. ایک بچے نے کہا جی آئی ایم اے گرافک ڈیزائنر اور میں 50,000 روپے کی نوکری ڈھونڈ رہا ہوں. اس نے شرٹ پہ لکھ دیا. اچھا, تو اس نے کہا 50 لوگوں نے اسی طرح گھومنا ہے, اور شام کو 50 بچوں کو جابز مل گئی تھی. کیا بات ہے. ایک بچے نے لکھا ہوا ہے میں گرافک ڈیزائنر, آئی ایم سیکنگ اے جاب آف 50,000 روپیز. اوکے, تو ایک کمپنی کے اسٹال سے گزرا, انہوں نے کہا ہم ڈھونڈ رہے ہیں بیٹا, ادھر آؤ, انٹرویو ہوا. تو صرف مانگنے کی ضرورت ہے. میں نوجوانوں کو کہوں گا کہ اپنا رستہ خود تلاش کرے, جو اسکل ہے اس کو بتائیں لوگوں کو, اس کی مارکیٹ کریں. صحیح. اور ابھی تو اتنا آسان ہے سوشل میڈیا پہ اپنے آپ کو, اگر آپ کو کوئی آئیڈیا ہے تو آج ہی ڈالیں سوشل میڈیا پہ, شام تک آپ کو اس کے قدردان انویسٹر مل جائیں گے. وہ مل جاتے ہیں, بالکل ایسے ہی ہے. تو یہ آپ کیونکہ کافی سالوں سے کر رہے ہیں, تو کبھی حکومت کے ساتھ انٹریکٹ یا ان کے ساتھ کولیب کرنے کی کوشش نہیں کی, یا ان سے بات کرنے کی کوشش نہیں کی کہ اس کو مزید میسو لیول پر لے کے جانا چاہیے اس طرح کے فیسٹیو کو, تاکہ ہماری آئی ٹی انڈسٹری کو بوسٹ ملے؟ اچھا, ہم ہمیشہ ہی کوشش کر رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ کوارڈینیشن کی, ان سے سپورٹ ملتی بھی ہے پارشلی ہمیں. اچھا, لیکن کبھی اس طرح کی اہمیت نہیں. اگر پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا ایونٹ فیوچر فیسٹ ہی ہے, اور وہ ایک کمپنی اور میرا بیٹا کر رہا ہے جو بھی 27 سال کا ہے, تو اس کو کیوں نہ سہولت دی جائے, اسے پوچھا جائے تمہیں کیا چاہیے. اور ایکسپو سینٹر کا کرایہ کروڑوں میں ہے, اور اس پہ بھی 20% ایکسٹرا لیتے ہیں. اوکے, تو اگر کوئی نوجوان اس طرح کا ایونٹ کرانا چاہے تو کوئی ایسی جگہ نہیں ہے, تو انہیں تو چاہیے کہ فری جگہ دے گورنمنٹ کہ آپ یہاں کریں, آپ دنیا بھر سے لوگوں کو بلا رہے ہیں. تو اتنا بڑا ایونٹ کیوں آج تک گورنمنٹ نہیں کر پائی؟ کیونکہ کچھ نہ کچھ کمی ہے ہمارے اداروں میں, وہ سمجھ نہیں پا رہے. تو اگر ایک کمپنی اتنا بڑا ایونٹ کرتی ہے, بھلے وہ پرائیویٹ ہے, وہ اس سے انکم جنریٹ بھی کر رہی ہے, لیکن ملک کا کتنا فائدہ ہو رہا ہے. تو میرا تو یہ ماننا ہے کہ جہاں بھی 3 لاکھ لوگ جمع ہوں گے, ویلیو ایڈ ہوگی ایک دوسری شخصیت میں, لوگ ایک دوسرے سیکھیں گے, بزنس ٹائز بنے گی. اور جو بچہ اس طرح کی کانفرنس دیکھ لیتا ہے انٹرنیشنل لیول کی, وہ پہلے جیسا نہیں رہتا, اس کا ایکسپوجر بڑھتا ہے, تو وہ اس کی کیپیسٹی بھی بڑھتی ہے کمانے کی. تو آپ بھی ضرور تشریف لائیں جو سن رہے ہیں 24 25 26 ایکسپو سینٹر لاہور میں, اور دیکھیں کہ دنیا بھر میں سے کس طرح سے آئی ٹی کمپنی آئی ہیں, اور ہمارے نوجوانوں نے کتنے اچھے, اور اس میں obviously آپ لوگوں کو روزگار بھی ملے گا, اپرچونیٹیز ملیں گی وہاں پہ کہ آپ ان کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتے ہیں, آپ جاب سیکنگ کر سکتے ہیں وہاں پہ. تو یہ ایک اچھا میرے خیال سے پلیٹ فارم ہوگا آپ کے لیے, ایک اپرچونیٹی ہے کہ آپ وہاں جا کے اپنا جو سکلز ہے اس کو کہہ لے کہ شو کیس کر سکتے ہیں. اچھا, دوسرا میں کاشف صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی, جس طرح پچھلے کافی مہینوں سے خاص طور پر یہ انٹرنیٹ کا پرابلم رہا ہے, جیسے آپ بھی بتائے تھے کہ آپ کے بھی دوست چلے گئے, دبئی چلے گئے, اس طرح سینکڑوں ہمارے جو فری لانسرز ہیں یا پھر نوجوان ہیں وہ باہر چلے گئے ہیں کہ ان کا یہاں پہ کام نہیں چل رہا ہے انٹرنیٹ کی وجہ سے. تو فوری طور پر آپ کو کیا لگتا ہے کہ حکومت کو ایسے کون سے انیشیٹیوز لینے چاہیے تاکہ جو آلریڈی باہر ہماری کریم چلی گئی ہے آئی ٹی کی, اس کو دوبارہ سے واپس لے کے آئے تاکہ یہاں پہ ریونیو جنریٹ ہو؟ ایسا ہو سکتا ہے یا پاسبل ہے؟ پاسبل ہے, لیکن پہلے کیلکولیٹ کریں نا نقصان کتنا ہو رہا ہے. 8 سے 10 لاکھ پر آور انٹو 24 آورس انٹو 30 ڈیز, جتنی دیر چوکنگ رہے گی, تو اتنا بڑا نقصان ہے. ان لوگوں کو فرسٹ آف آل ٹرسٹ جو لیول خراب ہوا ہے پوری دنیا میں, ایون ہمارے اپنے نوجوانوں کا بھی ہے, ان کا بھی تو بحال کریں کہ وی آر ڈوئنگ دس,
آپ ہمارے پاس یہ میکنزم ہے, ہم یہ کام کر رہے ہیں, دیکھیں ہم نے یہ کام اتنا کر دیا. جب وہ ٹرسٹ آپ کا بحال ہوتا ہے پھر وہ واپس آتے ہیں. تو ایک ویسے عموماً تو یہی کہا جاتا ہے جو گیا اس کو واپس لانا بہت مشکل ہوتا ہے, اس کی سوچ کو واپس لانا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے. ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ ہم کچھ ایسا کام نہ کریں, کوئی ایسا ہم سے ہو نہ جائے معاملہ جس سے کہ چیز ہمارے ہاتھ سے نکل جائے, کیونکہ ونس منیبا ہاتھ سے کوئی چیز نکل جائے تو یہ آپ کو بھی پتہ ہے دنیا کا ایک سسٹم ہے, اٹس گون. وہ واپس لانا آپ کتنا کن کو کریں گے. پھر آپ کو دیکھیں نا, کہتے ہیں عزت بنانے میں بہت ٹائم لگتا ہے, جانا منٹ جانے میں 1 سیکنڈ لگتا ہے. تو یہ وہی حساب ہے کہ اگر کوئی چیز یہاں سے چلی گئی, اب آپ نے اس کو واپس لانا ہے تو اتنا ہی ہارڈ ٹائم ہے. پھر آپ ان کو انیشیٹوز دیں, آپ پہلے بتائیں کہ جی ہم یہ کر چکے, انیشیٹوز دیں, انیشیٹو دے کے ان کو واپس لے کے آئیں. انیشیٹو میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آئی ٹی کو پروموٹ کرنے کے لیے میری گورنمنٹ سے درخواست ہے کہ ای کامرس پہ جو ٹیکسز ہیں ضرور لیں, لیکن اتنے لیں جتنے ایک باہر کی دنیا میں ایک سسٹم چل رہا ہے, یا ان سے تھوڑے سے زیادہ بینیفٹ دیں. دیکھیں نا, فرض کریں مجھے آپ سے بینیفٹ ہوگا میں آپ کی طرف آؤں گا, مجھے ان سے بینیفٹ ہوگا میں ان کی طرف جاؤں گا. تو وائی ناٹ کہ گورنمنٹ کہے کہ بھائی میری کریم جو باہر جا رہی ہے اس کو لانے کے لیے وہ اس کو ٹیکس میں اچھا خاصا ریلیف دے, تاکہ بندے سوچنے پہ مجبور ہوں. دیکھیں پرسنل فائدہ آئے گا تو آپ سوچیں گے نا. تو پھر ایسا کام یہ کریں کہ ٹیکس کو بہت کم لیول پہ لے آئیں, تاکہ وہ ناراض لوگ جو باہر گئے وہ واپس آئیں گے, نہیں یار مجھے ادھر فائدہ ہے تو فائدہ دیں گے تو پھر واپس آئیں گے نا سر. تو یہ میری سوچ ہے کہ ٹیکس کو امیجیٹلی ای کامرس میں کم کر دو, اتنا کم کر دو کہ سوچنے پہ مجبور ہو جائے وہ بندہ جو دبئی گیا ہے, وہ بندہ جو آپ کا ملک چھوڑ کے گیا ہے کہ نہیں یار میں اگر پاکستان جاتا ہوں تو مجھے اتنا فائدہ ہوگا, تو پھر پاکستان میں ری بلڈنگ سٹارٹ ہوگی. اچھا, مطلب ٹیکسز کی جو ہے نا ریشو اس کو کم کرتے ہیں. یہ فی الفور ہمارے پاس کہہ لیں کہ تجویز ہے یا ایک سولوشن ہے کہ اگر جو کریم ہماری باہر جاتی جا رہی ہے, آئی ٹی سے ریلیٹڈ جو بچے جو فری لانسرز باہر جا کے کام کر رہے ہیں, اپنی سکلز وہاں پر دکھا رہے ہیں اور وہاں پر پیسے کما رہے ہیں, ان کو واپس لے کر آنے کا ایک یہی حل ہے یا یہی تجویز ہے جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. ہمارے ساتھ کاشف صاحب موجود تھے, اعظم صاحب موجود تھے, آپ دونوں کا بہت شکریہ کہ آپ دونوں یہاں پر آئے اور آئی ٹی انڈسٹری کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.